बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 6 नवंबर है, जुमेरात का दिन है, और वो है ना कि वतो इज़्ज़ मन तशा वतो ज़िल्लु मन तशा। वो जिसे चाहता है इज्जत देता है और जिसे चाहता है जिल्लत देता है। वो ये भी है ना कि शेर है, मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। क्योंकि जिस तरह से हमने देखा कि वहां पे गजा के अंदर, मिडल ईस्ट के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर अपनी हैबत तारी करने की कोशिशें की गई साम्राज्यिक कुव्वतों की जानिब से, लेकिन उसी साम्राज्य के गढ़ के अंदर आज ऐसी बदतरीन शिकस्त का उसको सामना करना पड़ा कि वहां पर देखें, टोटल इसराइल के अंदर 75 से 80 लाख जो इसराइली हैं, यहूदी हैं, और सिर्फ इसी तरह से आप देखें तो 15 लाख जो यहूदी हैं वो न्यूयॉर्क के अंदर मौजूद है। लेकिन यहां पर 33 मिलियन डॉलर जो हैं वो हार गए, और सिर्फ एक मुसलमान जो है वो जीत के आए। और न्यूयॉर्क के अंदर जो आबादी के अगर तनासब को देखा जाए तो 10 से 15 लाख जो यहूदी बताए जाते हैं, जबकि जो मुसलमान हैं, मुसलमानों की कोई बहुत बड़ी तादाद उसके अकॉर्डिंग ओवरऑल देखा जाए तो वो कम तादाद है। लेकिन इसके बावजूद जो ज़ोहरान ममदानी है, उसने ऐसा जबरदस्त किस्म का खड़ा किया है कि सियासी धमाका करके रख दिया है, और ट्रंप ने पूरी ताकत लगा दी कि किसी तरीके से वो जीत जाए। बल्कि कल रात के फॉक्स न्यूज के इंटरव्यू के अंदर, मतलब 2 दिन पहले उसने जो इंटरव्यू दिया था, उसने कहा था कि वो जो ज़ोहरान ममदानी को जीतने नहीं देगा, किसी सूरत भी नहीं जीतने देगा। लेकिन वो कहते हैं ना कि अल्लाह ताला जिसे चाहे इज्जत देता है, जिसे चाहे जिल्लत देता है। और ये जितना पैसा था, वो मैं अपनी सारी डिटेल आपके सामने रखता हूं कि किसने कितना पैसा लगाया, और ये सारे के सारे यूं कह लें कि सिर्फ और सिर्फ उन 10 से 15 लाख यहूदियों को राजी करने के लिए कर रहे थे, ताकि वो उनको उस इक्तदार की सीढ़ी के ऊपर पहुंचा सकें। लेकिन जो शुरू से वहां पर जो खेल खेलता आया और अपने किरदार बदलता आया, वहां पर अपनी मर्जी के लोगों को बिठाता आया, आज उसका पैसा भी हार गया। मैं पहले दिन से एक बात कर रहा हूं, पूरी दुनिया से इसकी जो एक रिस्पेक्ट है, पूरी दुनिया के अंदर इसका जो एक असर और रसूख है, वो खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। और ये गजा ने पूरे का पूरा खेल ही इनका बिगाड़ के रख दिया, उखाड़ के रख दिया कि ये जो 2 साल हुए, इसमें अमेरिका जो है वो भरपूर तरीके से इसके खिलाफ हुआ पड़ा। अमेरिकन अवाम ने ये फैसला सुना दिया, और ये ट्रंप जो है, जो खुदाई दावे कर रहा था, आज अवाम ने धो के रख दिया है। कैसे, ये तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, देखिए अभी जो 22 मिलियन डॉलर जो हैं वो खू खाते चले गए हैं, और बिलियनर जो है वो हार गए हैं, जबकि ज़ोहरान जीत गया, ज़ोहरान ममदानी। और तारीख उसने रकम कर दी है ज़ोहरान ममदानी के हवाले से, क्योंकि बताया जा रहा है कि अब वो नए मेयर जो है वो बने होंगे। और ना सिर्फ ये, अभी आप देखें कि जो माइकल ब्लूमबर्ग है, उसकी टोटल उसके पास रिजर्व्स हैं 13.3 मिलियन डॉलर्स। मतलब सॉरी, इसने जो 13.3 मिलियन डॉलर्स जो है वो अवाम के ऊपर वो लगा दिए, वहां पर उनको राजी करने के लिए, अपने बुजुर्गों को। और टोटल इसकी वर्थ जो है वो 100 बिलियन डॉलर्स की है। फिर इसने मतलब एंड्रियो क्योमोस की जो कैंपेन है, उसको इसके ऊपर उसने पैसा लगाया। फिर इसने जो लॉर्डर फैमिली है, लॉर्डर फैमिली ने 2.6 मिलियन डॉलर जो है वो खर्च किए। और इसने यूं कह लें कि इसकी जो तकरीबन वर्थ है वो भी इसी तरह से। फिर 2 मिलियन डॉलर जो है जो गैबिया ने लगाए, और इसकी टोटल 7.7 बिलियन डॉलर्स की वर्थ है। और इसने जो फिक्स द सिटी एंड डिफेंड न्यूयॉर्क सिटी को के हवाले से एक नारा लगाया, लेकिन इसके बावजूद ही हार गया। फिर बिल एक्मैन 1.75 मिलियन डॉलर्स, ये इसकी वर्थ है। 8 जो इसने वहां पर लगाए, और 8 बिलियन डॉलर्स के असासे हैं इसके। फिर 2 लाख एलिस वॉल्टन ने जो है वो इसके ऊपर इस कैंपेन पे लगाए, 124 बिलियन डॉलर्स की वर्थ है। तो ये इतने इतने पैसे लगाने के बावजूद हार गए, और ज़ोहरान ममदानी जो है वो जीत गया। अभी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इस वक्त ट्रंप ने ममदानी की विक्ट्री के ऊपर जो रिमार्क दिए, उसने कहा, बड़ी हैरानी थी। उसने कहा कि मैं वो बड़ी डेंजरस स्टेटमेंट थी, और उसने कहा कि ही हैज टू बी अ लिटिल बिट रिस्पेक्टफुल ऑफ Washington, because if he is not, he does not have a chance of succeeding. I don't want to make him succeed.
میں اسے کامیاب ہی نہیں ہونے دوں گا. آئی وانٹ ٹو میک دا سٹی سکسیڈ. میں نے شہر کو بتانا. ابھی کل جب اس نے پہلا وہ ایک سٹیٹمنٹ اس نے آئی، اس نے کہا کہ ہم ہار گئے ہیں لیکن ہاں ہم ہار نہیں مانیں گے. مطلب وہ ہار مان بھی لی گئی. اور یہاں پر جو یہ ساری کی ساری گیم آپ اندازہ کریں نا کہ کیسے زہران ممدانی جو ہے وہ 51% لے کے کامیاب ہوا. پھر آندرو کومو جو 39% کے ساتھ دوسرے نمبر پہ تھا. کورتس سلیوا 8% پہ تھا. نیو یارک سٹی، اس کا دیکھیں الیکشن نیو یارک میں ہیں، وہاں کا میئر منتخب ہو رہا ہے، تو ہمیں تو کوئی اس کا فرق نہیں پڑتا نا، وہاں پہ لوگوں کو فائدہ ہوگا. مجھے صرف اس بات کا جو ہے وہ میں مزہ لے رہا ہوں کہ وہاں پہ جن کو ہرایا، جو طاقتیں کٹھی تھیں اس کو ہرانے میں، وہ کامیاب نہیں ہو سکیں. اور ایک بہت بڑی جیت جو ہے وہ زہران ممدانی، جو کہ اس وقت اسرائیلی اخباروں کے اندر اگر دیکھا جائے تو تہلکہ مچا ہوا ہے کہ یہ بیسیکلی ایک شیعہ مسلمان ہے. اور کل میں نے ایک ڈیٹیلڈ آرٹیکل بھی آپ کے سامنے رکھا تھا جو کہ اسرائیل ہیوم نے پبلش کیا تھا، اور باقاعدہ طور پر ریفرنس دیا گیا تھا طیب اردوان کا، اور کہا گیا تھا کہ یہ بھی بالکل اسی طرح سے ایک میئر شپ سے شروع ہو کر کہاں تک لیڈرشپ کے اوپر آ گیا اور پریزیڈنٹ شپ کے اوپر آ گیا. تو یہ ایک مکمل طور پر یہی پلان جو ہے وہ ترتیب دیا جا رہا ہے. اور اسی طرح سے ابھی جو زہران ممدانی ہے وہ ڈیموکریٹک سوشلسٹ جو ہے وہ زہران ممدانی از الیکٹڈ ایز دا نیکسٹ میئر آف نیو یارک، defeating former New York Governor Andrew Cuomo and becoming the first Muslim and first of Indian descent to hold the office. مطلب وہ انڈین مسلمان ہیں اور انہوں نے جو سابق گورنر کو اینڈریو کیومو کو شکست دی ہے، دینے کے بعد وہ وہاں پر اقتدار کی مسند پہ بیٹھے ہیں. لیکن ابھی جو اسرائیلی اخبارات کی سرخیاں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ کیا لکھ رہے ہیں. منسٹر امیچائے علیہو stop excusing it. Jewish support for anti-Israel politics is a crisis. مطلب یروشلم پوسٹ یہ لکھ رہا ہے. اس نے کہا کہ ابھی جو وہاں پر بہانے بازی بند کریں کیونکہ اب جو ہماری سپورٹ ہے وہ ختم ہو چکی ہے. پھر آگے ممدانی، جیروشلم پوسٹ مزید لکھ رہا ہے، ممدانی winning in New York means anti-Semitism can win elections would impact Jews globally. مطلب ان کا اداریہ ہے اور اس میں لکھا گیا کہ پوری دنیا کے اندر اس کا جو جوز کمیونٹی ہے اس کے اوپر امپیکٹ آئے گا اور یہ ایک اینٹی سیمیٹزم کو ہوا دے گا. پھر یروشلم پوسٹ نے مزید لکھا، اسرائیلی پولیٹیشینز ساؤنڈ الارم اوور زہران ممدانیز نیو یارک سٹی میئرل ون. جو میئرل ون ہوئی ہے اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اب یہ ایک سیاستدانوں کے لیے الارم ہے. پھر مزید جو نیو یارک ٹائمز کے حوالے سے باقاعدہ طور پر بتایا گیا، اسرائیل ہیوم نے لکھا، ناؤ دس از آور ٹائم، مسلمز اکراس نیو یارک سٹی سیلیبریٹ ممدانی ون. اور وہ جتنے بھی مسلمان ہیں وہاں پر وہ جو اس کی مسلم جو رہنما کے الیکٹ ہونے کے اوپر وہ وہاں پر جشن منا رہے ہیں. پھر مڈل ایسٹ کے حوالے سے بھی اسرائیل ہیوم نے لکھا کہ مڈل ایسٹ سیلیبریٹس ممدانیز وکٹری. تو یہ ساتھ میں یہ بھی مینشن کیا گیا واٹ ممدانیز مسلم. ممدانیز مسلم کون ہے؟ شیعہ فیتھ مینس، مطلب وہ ایک شیعہ عقائد رکھنے والا مسلمان ہے. بور آف کمپالا یوگنڈا اینڈ ریز ان نیو یارک. ایج 7 ممدانی اوپنلی ڈسکسڈ ہز ریلیجیس آئیڈینٹی. وہ کھلے عام اپنی آئیڈینٹی جو ہے مذہبی شناخت جو ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھتا ہے. اور پھر مزید اس نے لکھا، سینگ ریڈ ممدانیز ون ڈیوائڈس گلوبل میڈیا. جو پوری دنیا کے اندر گلوبلی میڈیا ہے وہ ڈیوائڈ ہو چکا ہے. تو یہ ان کے اندر ایک جو کہہ لے کہ غم و غصہ، اور جتنا انہوں نے پیسہ چلایا وہ پیسہ چلا نہیں، وہ ہار گئے. اور یہ بدترین شکست اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ ایک وہ جو ایک پوری دنیا کے اندر ان کا اپنا اثر و رسوخ تھا، ایک جمود تھا، وہ جمود ٹوٹ چکا ہے. اور اب آ کر ان کو بری طرح سے جو ہے وہ ان کے اندر ڈیوائیڈ، اور عوام نے جو خصوصی طور پر دیکھیں نا، کہتے ہیں جمہور کا فیصلہ ہی جمہوری ہوتا ہے. اور جمہور جو ہے وہ انڈیا کے اندر کھڑے ہو گئے، جمہور عوام ہوتی ہے، اور عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا، اور فیصلہ ایسا جس نے سب کو ہلا کے رکھ دیا. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ انفولڈ ہو رہی ہیں، اور بہت سی چیزیں اب آہستہ آہستہ آپ کو کھلتی ہوئی نظر آئیں گی. یہ امپورٹنٹ چیز ہے. لیکن ابھی جو اس وقت یوں کہہ لیں کہ ایک طرف تو یہ معاملہ چل رہا ہے، دوسری طرف جو نیتن یاہو اور پھر جو ان کی گورنمنٹ ہے وہ فلسطینی مزاحمت کو مزید انہوں نے کہا کہ اب یا تو ہمارے قیدی واپس کرو یا پھر زمین کے اندر ہی ہم آپ کو دفنا دیں گے. مطلب اگر تو اس طرح سے دفنایا جاتا تو پچھلے 2 سال کے اندر وہ ہو چکا ہوتا.
अभी कैट्स promises we will destroy the tunnels inside the yellow line and eliminate Hamas terrorists without any restrictions. उन्होंने कहा कि हम किसी भी रेस्ट्रिक्शन के बगैर हमला करेंगे और हमास जो दहशतगर्द हैं उनको हम एलिमिनेट करेंगे। ये जो अल्फाज हैं कैट्स के, और जो इनका वज़ीर दिफा है। और फिर मज़ीद ये भी उसने कहा गया, यरूशलेम पोस्ट के अंदर स्मोट्रिच ने खबर दी, उसने मेंशन किया कि इजराइल क्लोज टू किलिंग हमास टेररिस्ट इन टनल्स, नो सेफ पैसेज फ्रॉम देम। मतलब उनके लिए किसी किस्म का कोई सेफ पैसेज नहीं है, इस वजह से उनको जो टनल्स हैं उन्हीं के अंदर ख़त्म कर दिया जाएगा। और ये फिर ये भी कहा जा रहा है कि अभी जो यूं कह लें कि जो यूट्यूब और गूगल जो है वो इसराइल मुखालिफ वीडियोस और दस्तावेजी फिल्मों को प्लेटफॉर्म से हटाने के ट्रंप इंतजामिया के मुतालबात के सामने सर तस्लीमी ख़त्म कर चुका है। और द इंटरसेप्ट के मुताबिक इसराइली जंगी जुराइम के हवाले से जो वहाँ पर दस्तावेज़ करने वाली 700 से ज़ायद वीडियोज़ हैं उनको ख़त्म कर दिया गया, डिलीट कर दिया गया। गूगल ने तस्दीक भी की कि ये वीडियो बाज़ फ़लस्तीनी हामी ग्रुपों के खिलाफ महकमा खारजा की पाबंदियों के नतीजे में हटा दी गई है। इसका शिकार तो मैं खुद भी हो चुका हूँ। हमारे 2 चैनल जो है वो बैन हुए थे और वीडियोस भी कई डिलीट हुई हैं। तो ये 700 तो अभी सिर्फ ये कुछ जो बड़ी बड़ी हैं डॉक्यूमेंट्रीज हैं उनके हवाले से कहा जा रहा है। ये कुछ आमतरीन अपडेट्स मैं इनका मैं आपके सामने रख दूँ। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।